आज से कोई 3-4 साल पहले सोशल मीडिया पर एक मादा बंदर यानी बंदरिया की एक तस्वीर वायरल हुई थी, जिसमें वो अपने नीम बेहोश बच्चे के बुश फायर में जख्मी होने पर जिस कर्ब और दुख से रो रही है और अपनी गोद में उसका सर रखकर जिस बेचारगी से दुहाई दे रही है, उसको देखकर हर इंसानी आंख भर आई थी। ये वाकया इंडिया के शहर जबलपुर के जंगलात में आग लगने से पेश आया था, लेकिन ये तस्वीर दुनिया भर में अमेज़न के जंगलों की आग के हवाले से मशहूर हुई थी। जिस इंसान ने भी इंटरनेट पर इस तस्वीर को देखा, उसने ये जाना था कि इस कायनात की सबसे बड़ी सच्चाई माँ और औलाद का रिश्ता है। चाहे माँ इंसान की हो या किसी जानवर की, अपनी अपनी औलादों के लिए माँ का प्यार और फीलिंग्स अनमिट और अनमोल हैं। ये तस्वीर जो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मुझे आज दोबारा पाकिस्तान के गर्म सियासी माहौल में बहुत शिद्दत से याद आ रही है, और इसकी वजह मरियम नवाज की पिछले दिनों इस्लामाबाद के एक सियासी जलसे में की जाने वाली वो तकरीर है, जिसमें उन्होंने कहावत का हवाला देते हुए कहा था कि जब बंदरिया के पांव जलते हैं तो वो अपने बच्चों पर ये पांव रख देती है। कि जब बंदरिया के पांव जलते हैं ना, क्या जब बंदरिया के पांव जलते हैं तो वो अपने बच्चों के ऊपर पांव रख देती है। आज इमरान खान के पांव जलने लगे तो उसने बुजदार के ऊपर अपना पांव रख दिया। खातिनों हजरात, इस जुमले का पाकिस्तानी सोसाइटी में अरसा दराज से गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। आज से कई साल पहले अल्ताफ हुसैन के बारे में भी यही बात की गई थी कि जब गवर्नर इशरतुल आबाद के दौर में MQM के कारकुन किसी जुर्म में रंगे हाथ पकड़े जाते तो अल्ताफ हुसैन कारकुन को पहचानने से ही इनकार कर देते, और तब भी ये बात उनसे मंसूब करके कही गई कि जब बंदरिया के पैर जलते हैं तो वो अपने बच्चों को पाँव के नीचे दे देती है। उसको तब सिर्फ अपनी फिक्र होती है, बच्चे चाहे जलें या मरें। इसी तरह मशहूर टीवी एंकर मेहर बुखारी ने भी नवाज शरीफ के रवैये को तनकीद का निशाना बनाते वक्त तो यहाँ तक कहा था कि नवाज शरीफ ने लंदन के फ्लैट्स के इल्ज़ाम से खुद को बचाने के लिए उसमें अपनी औलाद का नाम ले दिया है, क्योंकि जब बंदरिया के पैर जलने लगते हैं तो अपने बच्चों को पाँव के नीचे रख लेती है। जाता है कि जब इसके पाँव जलने लगते हैं तो अपने बच्चों को पाँव के नीचे रख लेती है। बड़े मियाँ साहब के तौर भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। खुद को बचाव के लिए लंदन फ्लैट से अल अजीजिया मिल तक की मलकियत का बोझ अपने बेटों पर डाल दिया। मादा बंदर के बारे में जो बात आज तक मुझे मालूम थी वो ये कि बंदरिया का अपनी औलाद से प्यार तो मिसाली है, और जानवरों में जो जानवर सबसे ज्यादा अपनी औलाद की निगरानी, निगहदाश्त और हिफाजत करता है वो बंदरिया ही है, और शायद इसलिए जानवरों की दुनिया में इसे सुपर मॉम भी कहा जाता है। तो ये कैसे मुमकिन है कि एक सुपर मॉम अपने पैरों पर लगने वाली आग अपने बच्चों के सीने पर लगकर बुझाए? जानवरों की केयर की आलमी तंजीम WWF ने अपने एक आर्टिकल में, जिसका टाइटल 5 रिमार्केबल एनिमल मॉम्स है, उसमें इंकशाफ किया है कि 5 मादा जानवर अपनी औलाद से उतना ही प्यार करती हैं कि जितना एक इंसानी माँ, और उनके एहसासात भी वही होते हैं जो एक इंसानी माँ के होते हैं। इन 5 मादा जानवरों के नाम इस आर्टिकल में अलग तरतीब ये हैं: ओरंगुटान मदर, पोलर बियर मदर, एलिफेंट मदर, चीता मदर, पेंगुइन मदर। और ये देखिए कि इन 5 मादा जानवरों की फहरिस्त में भी जो मादा जानवर सर फहरिस्त है वो ये बंदरिया ही है। ओरंगुटान बंदर की ये नस्ल इंडोनेशिया, मलेशिया, सुमात्रा से लेकर जापान तक के जज़ाइर में फैली हुई है। आप WWF की वेबसाइट पर जाकर भी मेरी बात की तस्दीक कर सकते हैं, जिसमें वाज़ेह लिखा हुआ है: The bond between an orangutan mother and her young is one of the strongest in nature। यानी एक ओरंगुटान मदर और उसके बच्चों के दरमियान जो प्यार मोहब्बत का ताल्लुक है वो उस दुनिया के सबसे मजबूत रिश्तों में से एक है।
اور امریکہ کے مشہور نیشنل جیوگرافک میگزین نے تو بندروں کی ایک نسل چمپینزی کے بارے میں تو یہاں تک لکھ دیا ہے کہ چمپینزیز moms are like us, they mourn, dote and take me time. یعنی ایک چمپینزی ماں ہماری ماں ہی کی طرح ہوتی ہے، وہ انسانوں ہی کی طرح محبت کرتی ہے، غمزدہ ہو تو ماتم بھی اسی طرح کرتی ہے اور اپنی اولاد کا دھیان بھی ویسے ہی رکھتی ہے کہ جیسے ایک انسانی ماں۔ جانوروں کے تحفظ کی دنیا کی سب سے بڑی آرگنائزیشن WWF اور دنیا میں جنگلی حیات کے سب سے بڑے میگزین نیشنل جیوگرافکس بندروں ہی کی 2 مختلف نسلوں کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں، اور دوسری طرف پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتوں کے قائدین، ٹی وی اینکرز اور پاکستانی میڈیا بالکل 360 ڈگری دور جا کر ایک نئی بات کر رہے ہیں، تو پھر حقیقت کیا ہے؟ چنانچہ بات کی تہہ تک جانے کے لیے میں نے اس کہاوت کی تحقیق کا فیصلہ کیا۔ میری اس تحقیق کے مطابق جو حقائق میرے سامنے آئے وہ یہ ہیں کہ ہماری اردو زبان یا پاکستان کی کسی مقامی زبان کی ڈکشنری میں اس کہاوت کا ذکر نہیں ہے، کم سے کم میں نے نہیں پڑھا۔ اگر کوئی اردو یا مقامی زبان کا کوئی استاد، محقق یا کوئی لنگوسٹ یا کوئی لنگوسٹک ٹیچر اس میں میری رہنمائی کرنا چاہے تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ پاکستان میں تقریباً 75 سے 80 زبانیں بولی جاتی ہیں۔ میں نے کسی زبان کی ڈکشنری یا لٹریچر میں یہ کہاوت نہ دیکھی نہ پڑھی، حتیٰ کہ دوسری زبانوں انگلش، عربک، ملیشین، ہندی اور جاپانی ڈکشنریز میں بھی اس نوعیت کا کوئی فریز، محاورہ یا کہاوت میری نظر سے نہیں گزری۔ تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کہاوت آئی کہاں سے ہے؟ کیا ہمارے سیاستدانوں، ٹی وی اینکرز اور میڈیا سے جڑے لوگوں نے ایک غلط بات کو کہاوت کا رنگ دے کر کسی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ تو نہیں کیا؟ اور اب جب ہمیں یہ پتہ چل گیا ہے کہ یہ کوئی کہاوت وہاوت نہیں ہے، تو پھر بندریا کے پاؤں جلنے کی بات میں کتنی صداقت ہے؟ آئیے اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ سردیوں میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ آتش دان یا جلتی لکڑیوں کو جلا کر اس کے سامنے بیٹھ کر ہاتھ تاپتے ہیں، اور چونکہ چھوٹے بچوں کو براہ راست آگ کے سامنے بٹھانے سے گریز کیا جاتا ہے کہ خدا نخواستہ کہیں وہ جلتی آگ یا کوئلے کو ہاتھ سے نہ پکڑ لیں، تو عموماً دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ بڑی عمر کے لوگ اپنے ہاتھ یا پیر آگ کے سامنے رکھ کر انہیں گرم کر کے بچوں کے ننھے ننھے ہاتھوں یا پیروں سے رگڑ کر انہیں حرارت پہنچاتے ہیں۔ جانوروں میں بندروں کی بھی یہی عادت ہے کہ وہ انسانوں کی طرح سردیوں میں جلتی آگ کے سامنے اپنے ہاتھ پیر تاپتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی مادہ بندر بھی جلتی آگ کے سامنے بیٹھ کر اپنے ہاتھ پیر تاپتی ہے، اور جب اس کے ہاتھ پیر آگ سے خاصے گرم ہو جاتے ہیں تو انہیں وہ اپنے بچوں کے جسم پر رکھ کر رگڑ رگڑ کر انہیں حرارت اور گرمائش فراہم کرتی ہے۔ جاپان کے ایک چڑیا گھر میں سردیوں کے موسم میں بندر باقاعدہ بون فائر کر کے خود کو گرمائش پہنچاتے ہیں، اور لوگ یہ سالانہ بون فائر دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے اس چڑیا گھر میں پہنچتے ہیں۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہم میں سے کسی نے آگ کے سامنے کسی مادہ بندر کو گرم پیروں کے ساتھ اپنے بچوں کے جسم کو سہلاتے اور رگڑتے دیکھا ہوگا، اور جس کی توجہ دیکھنے والے نے یہ نکال لی کہ وہ اپنے جلتے پیروں کو اپنی اولاد کے سینے پر رکھ کر بجھا رہی ہے۔ یہی ایک بات مجھے قرینِ قیاس لگتی ہے۔ اس کے علاوہ تو اس کہاوت کا کوئی دوسرا پس منظر نہیں ہو سکتا۔ سننے اور دیکھنے والوں کو میں یہ بتا دوں کہ کہاوتیں اور محاورے کسی بھی زبان کے لیے زیورات کا درجہ رکھتے ہیں، اور انہی کے استعمال سے زبان میں خوبصورتی اور دلکشی پیدا ہوتی ہے۔ اردو ادب میں کسی واقعے یا قصے وغیرہ کا نتیجہ جو لگے بندھے الفاظ میں بطور مثال بیان کیا جائے اسے کہاوت یا ضرب المثل کہتے ہیں۔
अगर हम उर्दू अदब में कहावत की इस तारीफ को दुरुस्त मानकर अपनी बात आगे बढ़ाएं तो बंदरिया के पांव जलने वाली कहावत से तो ये समझा जाएगा कि जानवरों में मादा बंदर बहुत खुदगर्ज और कमीन होती है, जो अपनी जिंदगी बचाने के लिए अपनी औलाद को भी मारने से गुरेज नहीं करती। लेकिन हकीकत में तो मादा बंदर अपनी औलाद के लिए बहुत केयरिंग और लविंग होती है। और इस क्लिप के आगाज में जो तस्वीर आपने एक रोती हुई मादा बंदर की अपने जख्मी बच्चे के साथ देखी है, वो एक तस्वीर ही इस कहावत को गलत साबित करने के लिए काफी है। तो फिर क्या हम किसी गलत वाक़े को कहावत का रंग देकर अपने कल्चर, तहजीब और ज़ुबान का मजाक बनवा रहे हैं? हमें यह सोचना होगा।